अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKN। नाज़रीन, 2 दिन पहले हमने PDM की स्टीयरिंग कमेटी के हवाले से ये प्रोग्राम किया था कि स्टीयरिंग कमेटी ने इस्लामाबाद में गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए धरना देने का प्लान बनाया है और उस प्लान को पेश किया जाएगा PDM की सरबराही जो इजलास है उसमें, और उसकी हतमी मंजूरी ली जाएगी। आज हम अपना जो ज़राए के हवाले से हमें पता चला है कि इस मामले पे पीपल्स पार्टी ने रब्ता किया मौलाना फजल रहमान से और उनको कहा है कि आप कोई जज्बाती फैसला ना करें, मामला ठीक जा रहे हैं। आसिफ अली जरदारी ने यह रब्ता किया और उस रब्ते में एक और अहम चीज़ भी बताई गई है, वो हम बताएंगे कि वो क्या चीज़ है जो फजल रहमान पे अयां कर दी गई है कि हम किस तरह अपने जो इस सिस्टम में रहकर एक सिस्टम के साथ लड़ रहे हैं और फतवात पा रहे हैं और आगे क्या होने वाला है। यानी अदम एतमाद तहरीक तो इस एजेंडा का हिस्सा भी है, लेकिन अदम एतमाद तहरीक से बढ़कर भी कुछ है। यानी एक हाउस के बाद PDM बढ़ेगा दूसरे हाउस की तरफ, जैसे कि मादी में भी हुआ था। जी बिल्कुल, ये प्लान ज़राए ने बताया कि ये एक प्लान है PDM का, PDM से मंजूरी लेनी है। ये प्लान है आसिफ अली जरदारी जो कि पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं उनका, कि फ़कत अदम एतमाद तहरीक नहीं लेकिन उससे भी आगे मामला जाएंगे। ये कैसे जाएंगे ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने इस चैनल को पहली बार देखा है या पहली बार देख रहे हैं और जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। आपके कमेंट्स का हमें इंतज़ार रहेगा। तो PDM की स्टीयरिंग कमेटी ने जो फैसला किया था कि इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च के साथ गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए धरना दिया जाएगा। उस धरने को यकीनी बनाने के लिए मकामी जो जमातें हैं उनकी एक कमेटी, यानी उनको इंतज़ाम दिए जाएंगे। इस हवाले से एक 5 रुकनी कमेटी भी बनी है और ये लॉन्ग मार्च के बाद जो गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए जो धरना होगा उस धरने के इंतज़ामात के हवाले से वो कमेटी फ़ैसला करेगी। लेकिन उस धरने की, गैर मुय्यना धरने की जो हतमी मंजूरी है वो सरबराही PDM के सरबराही जो इजलास होगा उसमें ली जाएगी। इस स्टीयरिंग कमेटी की ये सिफारशात हैं, लाजमी है अब PDM के सरबराही इजलास में वो रखी जाएंगी। वो किस हद तक मंजूरी देते हैं वो अलग बात है, लेकिन उस PDM के जो स्टीयरिंग कमेटी के बाद जो बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें भी वो बहुत जज्बाती थे और मौलाना फजल रहमान की मतलब वो खुल के जो जिस तरह बात करते हैं, बिलावल भुट्टो वो कहते हैं कपड़े में लपेट के, रुमाल में लपेट के वो बात करते हैं, लेकिन इशारा उनका तकरीबन वो ही होते हैं, यानी इस्टेब्लिशमेंट होती है या रावलपिंडी होती है। स्टीयरिंग कमेटी के जो फैसले हैं उनके हवाले से हमें ज़राए ने बताया कि आसिफ अली जरदारी उस फैसले से थोड़े मतलब इतने खुश नहीं हैं और आसिफ अली जरदारी समझते हैं कि ये बिल्कुल जज्बाती फैसले हैं और ये जो बिल्कुल आखिरी बंदा जब हद तक पहुंच जाता है तो फिर ऐसे फैसले करने चाहिए, यानी आर या पार होना चाहिए लेकिन वो आखिरी हद तक होना चाहिए। लेकिन मामलात अब हमारे कंट्रोल में आ रहे हैं, ये आसिफ अली जरदारी का ख्याल है। ज़राए ने हमें बताया कि उसके बाद आसिफ अली जरदारी ने मौलाना फजल रहमान और मियाँ नवाज़ शरीफ से जो राब्ते किए हैं टेलीफोनिक, उनमें ये बात आई है कि आप ऐसा कोई कदम नहीं उठाएं जो बिल्कुल आखिरी वार की तरह हो, आखिरी हरबे की तरह हो और उसके बाद आपके पास रहने को कुछ बचे ही नहीं। तो आप आस्ते आस्ते और हौले हौले जो है वो ये गेम खेलें। फिर उन्होंने मिसाल दी यूसुफ रज़ा गिलानी को मैदान में उतारने के हवाले से और उनको कायल करने की कोशिश की कि यूसुफ रज़ा गिलानी को जो हमने मैदान में उतारा है तो आप हुकूमत की परेशानी देख सकते हैं। उसके बाद उनको यानी आसिफ अली जरदारी की तरफ से उनको ये भी बताया गया कि आप ये देखें, ये जो हमें ज़मीनी इंतखाबात में छोटी मोटी कामयाबी मिल रही हैं, यहाँ जो कुछ देखा हो रहा है इसमें जिनको आप तनकीद का निशाना बना रहे हैं उनका हाथ निकलता जा रहा है, यानी हुकूमत के सर पे उनका हाथ अभी नहीं है।
یعنی وہ سیدھے الفاظ میں کہوں، ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ اب تھوڑی سائیڈ لائن ہو گئی ہے. اب جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سیاست میں ہاتھ نہیں ہے، تو وہ اپنی بات ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ کچھ قدر یعنی سینٹ کے انتخابات ہوں یا ضمنی انتخابات ہوں، اس میں یہ ظاہر بھی آتا ہے کہ واقعی اگر وہ چاہتے تو ایسا نہیں ہوتا. وہ چاہتے تو حکومت بہت خوش ہوتی، وہ چاہتے تو حکومت اس طرح گھبرائی ہوئی پریشان نہیں ہوتی. تو یہ تھوڑی تھوڑی نشانیاں ملتی ہیں. ویسے تو وہ کبھی بھی اس طرح نہیں کریں گے کہ سیاست سے آؤٹ ہو جائیں، کیونکہ بس سمجھ جائیں. تو آصف علی زرداری نے ان کو قائل کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ تھوڑا اس کو نرم آستہ رکھیں، کیونکہ ہمیں سسٹم میں رہتے ہوئے کامیابی مل رہی ہے. اگر ہمارا مقصد سسٹم میں رہتے ہوئے ہی پورا ہو جاتا ہے تو پھر اتنے جوخم کی، اتنے بڑے رسک کی، لانگ مارچ کی اور غیر معینہ مدت تک کے لیے دھرنے کی ضرورت کیا ہے. پھر انہوں نے کافی مثالیں دیں. اب میں آپ کو یہاں پہ ایک خبر دیتا ہوں کہ ہمیں یہ معلوم ہوا ہے ذرائع سے کہ عدم اعتماد تحریک جو ہے وہ یوسف رضا گیلانی کی کامیابی کی صورت میں تو پیش ہونی ہے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف. لیکن چانسز یہ ہیں کہ اگر یوسف رضا گیلانی جیت بھی جاتے ہیں، جس کے قوی امکانات ہیں اور بڑی گارنٹیاں ملی ہیں مختلف جو حلقے ہیں یا مختلف جو ووٹوں پہ اثر رکھنے والی جماعتیں ہیں یا شخصیات ہیں ان کی طرف سے، اگر یہ یوسف رضا گیلانی کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ اخلاقی طور پہ وزیر اعظم عمران خان خود ہی کوئی اور فیصلہ کر لیں. اگر وہ نہیں کرتے، وہ پھر بھی بضد رہتے ہیں حکومت سنبھالنے کے لیے، تو عدم اعتماد تحریک آئے گی. لیکن ایک اور پلان یہ بھی ہے کہ کوشش کی جائے گی کہ یوسف رضا گیلانی کو سینٹ کا چیئرمین منتخب کروایا جائے. اس حوالے سے باقی جماعتوں سے بھی بات چیت ہو اور پھر وہی فارمولہ استعمال کیا جائے جو صادق سنجرانی کے عدم اعتماد تحریک کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ نے فارمولہ استعمال کیا تھا. تو اس حوالے سے انفرادی طور پہ یا جماعتوں کے بنیادوں پہ، مطلب یہ تھوڑی ہے فیوچر کی پلاننگ ہے، لیکن میں آپ کو ابھی سے بتا دیتا ہوں کہ یہ ایک کھچڑی تھوڑی پک رہی ہے کہ اگر یوسف رضا گیلانی ہو جاتے ہیں سینٹ کے چیئرمین، تو آئینی طور پہ جب یہاں پہ خبر آپ کو بتاؤں کہ عدم اعتماد تحریک کے بعد یہ کیا پیپلز پارٹی کے بھی جو وہ بنا رہے ہیں پروگرام، تو آئین کے اعتبار سے سینٹ کا چیئرمین جو ہے وہ صدر مملکت کی غیر موجودگی میں صدر بن جاتا ہے، ملک کا قائم مقام صدر بن جاتا ہے. تو فرض کر لیں یوسف رضا گیلانی اگر سینٹ کے چیئرمین منتخب ہو جاتے ہیں اور عارف علوی صاحب کہیں باہر جاتے ہیں، وہ تو صدر مملکت بن جائیں گے آئینی حساب سے. اور یہاں پہ میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ پلان ہے کہ یہ پلان آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی کا ہے، جو وسیع پیمانے پہ ڈسکلوز نہیں ہوا، لیکن وہ اس طرف جانا چاہتے ہیں. وہ جانا چاہتے ہیں کہ عدم اعتماد تحریک کی طرف اگر ہم گئے، کامیاب ہو گئے، تو پھر دوسرا مرحلہ صدر پاکستان کے مواخذے کی طرح کا ہوگا. اور پارلیمنٹ کے ذریعے جب مواخذہ صدر کا کیا جائے تو پھر صدر نہیں رہتے. اور جس طرح پرویز مشرف کے لیے یہ ہتھیار استعمال کیا گیا تھا، پیپلز پارٹی یوسف رضا گیلانی کے سینیٹر اور پھر سینٹ چیئرمین کے انتخاب ہونے کے بعد، یعنی منتخب ہونے کے بعد یہ حربہ استعمال کرنا چاہتی ہے. اگر یوسف رضا گیلانی سینٹ کے چیئرمین منتخب نہیں ہوتے تو بھی پیپلز پارٹی یہ سمجھ رہی ہے کہ مواخذے کی نوبت آ سکتی ہے، اور پی ڈی ایم کو ذہنی طور پہ اب ہی تیار کیا جا رہا ہے کہ ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ اس طرف جا رہے ہیں جہاں سے ہمیں کامیابی ملیں گی. اب یہ پلان کب کامیاب ہوگا، کیسے ہوگا، یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن بالکل جو آر یا پار یا غیر معینہ مدت تک کے دھرنے والی صورتحال سے بچنے کے لیے آصف علی زرداری یہ پلاننگ کر رہے ہیں اور پی ڈی ایم کو اس پہ قائل کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت. اللہ حافظ.